अगर इस चेयर में बैठे हैं अभी, आप अकेले नहीं बैठी हैं, आपके वालिद के एक्सपेक्टेशंस भी बैठे हैं, आपकी माँ के ड्रीम्स बैठे हैं आपके चेयर पर। जिस चेयर पर आप हो ना, आप अकेले नहीं हो। ड्रीम्स ऑफ योर पेरेंट्स आर देयर। उसको कुचल कर चले जाते हो आप, उसको इग्नोर कर चले जाते हो। उनके एक्सपेक्टेशंस है आपके चेयर पर। इमेजिन करो, आप एप्रन पहने हुए हैं, आप डॉक्टर बन गई हैं। खुशी आपको नहीं होगी, खुशी आपके माँ को होगी। डिफाइन नहीं कर सकते हो आप। ऐसे मोमेंट्स होते हैं वो पेरेंट्स के, जब आप कोई चीज अचीव करते हो अपनी लाइफ में, और ड्रीम होता है उनका कि मेरी बेटी डॉक्टर बने। वो एक दिन नहीं सोचती है माँ, रोज खाना बनाती है ना, वो खाना बनाते वक्त में भी यही सोचती है कि मेरी बच्ची हॉस्टल में है, वहां रह करके वो खाना कैसा खा रही होगी पता नहीं, मेरे पास होती तो मैं उसको अच्छा खाना खिलाती। लेकिन उसे कुछ बनना है, वो कुर्बानियां दे रही है, और न जाने वालिद को फी देने के लिए पैसे हैं कि नहीं है, कहां से पैसे बदल लेकर वो आपको पैसे दे रहे हैं। और 2 साल 3 साल आप हॉस्टल में रह रहे हो यहाँ पर। आज भी माँ सोच रही होगी कि मेरी लाल, मेरी बिटिया, मेरी गुड़िया, मेरी रानी क्या कर रही होगी, और आप लोग वक्त जाया कर देते हैं। 70% बच्चियां आकर हॉस्टल में कुछ नहीं कर रहे होते हैं, खाली सोए पड़े होते हैं, शिकायत कर रहे होते हैं कि हमें सिर्फ दाल मिल रही है। आपको दाल मिल रही है, शुक्रिया अदा करें। कुछ लोग तो जो है रोड पर जो कूड़ा पड़ा है उसमें से उठा करके भी लोग खाते हैं। ऐसे भी स्लम्स में है बहुत सारे बच्चे। आप लोग स्लम्स में तो नहीं है, आप लोग हॉस्टल में हैं, आप लोग को छत है, गर्मी में फैन है, आप लोग को सारे फैसिलिटीज मिल रहे हैं यहाँ पर। आप लोग यहाँ अगर इस चेयर में बैठे हैं अभी, आप अकेले नहीं बैठी हैं, आपके वालिद के एक्सपेक्टेशंस भी बैठे हैं, आपकी माँ के ड्रीम्स बैठे हैं आपके चेयर पर। जिस चेयर पर आप हो ना, आप अकेले नहीं हो। ड्रीम्स ऑफ योर पेरेंट्स आर देयर। उनके ड्रीम्स बैठे हैं, उसको कुचल कर चले जाते हो आप, उसको इग्नोर कर चले जाते हो आप। उनके एक्सपेक्टेशंस है आपके चेयर पर, और वो आप एक्सपेक्टेशंस कभी फुलफिल नहीं करना चाहते हैं। आपको अच्छा लगता है कि अपनी माँ के ड्रीम्स को आप कुचल दिए हैं, फुलफिल नहीं किए हैं। तो जिंदगी में अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपॉर्चुनिटीज देता है। ये लम्हा जो कुछ बच्चियां रो रही हैं, वो क्यों रो रही हैं? वो अपनी माँ को चाहती हैं। They love their mothers, they love their fathers, they love their parents. उनको जरूर शाहरुख खान कुछ पल के लिए अच्छा लगता है, जरूर आलिया भट्ट उनको अच्छी लगती है, लेकिन जब माँ का चेहरा आ जाता है तो आलिया फीकी हो जाती है। वालिद का चेहरा आ जाता है, शाहरुख खान फीका लग जाता है। लेकिन ये रियलाइजेशन कब होता है? जब कोई टीचर, जब कोई ट्रेनर, जब कोई वेल विशर आए, आपको बताए ये चीज। वरना ये जो उम्र से आप गुजर रहे हो, ये उम्र में आप हमेशा भटक जाने की फिक्र लगती है, आपको गलत सलत बातों में आप लोग बिजी हो जाते हैं। तो आप लोग रियलाइज करना है आज लाइफ में कि मैं मेरी माँ को कितना चाहती हूँ। मेरी माँ ने मुझे यहाँ भेजा है, मेरे डैडी ने मुझे यहाँ भेजा है, तो मुझे कितना मेहनत करना है। वो दूर है ना, एक माँ सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन अपने बच्चों से दूर नहीं रह सकती है। बाप जरूर कुछ देर रह सकता है, लेकिन माँ कभी अपने बच्चे को, कितनी भी गरीब हो, उसके पास कपड़े नहीं है, उसके पास पैसे नहीं है, एकदम गुर्बत में है, लेकिन वो माँ सीने को लगा कर ही रखती है। और वो माँ आपको दूर भेजी है, मतलब सीने पर कितना वजन उस पर है। आप इमेजिन करो कि आप क्यों आए हो यहाँ पर। लेकिन बच्चों सुनो, आप लोग सिर्फ रोने के लिए नहीं हो, मैं यहाँ सिर्फ रुलाने के लिए नहीं आया हूँ, आप लोग को रियलाइज करवाने के लिए आया हूँ। ये जो आंसू आपके आंख से बह रहे हैं आज, इन आंसुओं को आप ऐसे जाए मत जाने दो। आप कसम खाइए आज, यू टेक ए नोट, टेक ए प्लेज टुडे, कि मैं जिंदगी में ऐसा काम करूंगी, मेरी अम्मी बहुत खुश हो जाएगी, माय पेरेंट्स विल फील वेरी प्राउड ऑफ माई सेल्फ। उन्होंने जो डिसीजन लिया मुझे अजमल फाउंडेशन के हॉस्टल में रखकर पढ़ाने का, यकीन जाने जो बच्चियों के पास में फोन्स आज हाथ में है, वो जिंदगी अपनी तबाह कर रहे हैं। यंगस्टर्स, पेरेंट्स खून के आंसू रो रहे हैं, खून के आंसू रो रहे हैं, सिर्फ बेकारी में कुछ नहीं कर रहे हैं बच्चे आज। लेकिन आप लोग यहाँ पर आए हैं,
کئی غلط چیزوں سے آپ لوگ بچ رہے ہیں ماشاءاللہ، کئی گناہوں سے آپ لوگ بچ رہے ہیں، کئی غلط کاموں سے آپ لوگ بچ رہے ہیں، لیکن جس کے لیے آئے ہو کیا وہ حاصل کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے ہو؟ آپ لوگ موویز نہیں جا رہے ہیں، بہت غلط کام سے آپ بچے، آپ بگ باس نہیں دیکھ رہے ہو، غلط کام سے آپ بچ گئے، آپ پارکوں میں جا کر نہیں بیٹھ رہے ہیں، غلط کام سے بچ گئے، آپ ہوٹل میں جا کر بوائے فرینڈز کے ساتھ نہیں بیٹھ رہے ہیں، غلط کام سے آپ بچ گئے، لیکن صرف غلط کام سے بچنے کے لیے نہیں آئے یہاں پر، کچھ حاصل کرنے کے لیے آئے اپنی لائف میں، کچھ اچیو کرنے کے لیے آئے ہیں اپنی لائف میں، اور اس کے لیے آپ کو ڈٹرمن ہونا پڑے گا، آج ہی فیصلہ کرنا پڑے گا کہ آپ کیسے پڑھائی کرنے والے ہو فار دا نیکسٹ فیو ڈیز اور فار دا نیکسٹ فیو منتھس اور فار دا نیکسٹ فیو ایئرس۔ آپ لوگ کچھ یہاں پر 1 سال کے لیے ہو، کچھ لوگ 2 سال کے لیے ہو، کچھ لوگ 3 سال کے لیے ہو، وہ کیسے گزارنے والے ہیں؟ You have to take a pledge today. You have to promise yourself today that I'm not going to waste my life. یہ جو عمر ہے آپ لوگ کی، یقین جانے یہ گولڈن پیریڈ ہوتا ہے۔ یہ لڑکیاں جو فیز سے گزر رہے ہو نا، یہ PHASC فیز، یہ گولڈن پیریڈ والا فیز ہے۔ اس میں اگر آپ لوگ نہیں سدھریں گے، even your parents cannot help you. جتنا پیسہ ہے اتنا آپ پر خرچیں گے، اس کے بعد وہ بھی ڈرائی اپ ہو جائے گا، ان کا بھی بیلنس زیرو ہو جائے گا، اور اس کے بعد آپ کا درد دیکھ کر وہ بیمار ہونا شروع ہو جائیں گے، ان کے پاس پیسے نہیں رہیں گے علاج کرانے کے لیے، آپ پریشان، پھر وہ پریشان، آپ کے پریشانی کو دیکھ کر نئے نئے قسم کی بیماریاں آ جاتی ہیں اپنے پیرنٹس کو۔ کیا آپ ایسے پریشان کرنے کے لیے پیدا ہوئے؟ آج بہت سارے پیرنٹس کو ہارٹ اٹیک آ رہا ہے، بی پی نارمل ہوتا ہے، بچوں کی وجہ سے 240 ہو جاتا ہے بلڈ پریشر، شوگر نارمل ہوتا ہے، اچانک ینگ 30 ایئر اولڈ ایک ماں ہوتی ہے یا 40 ایئر اولڈ ایک ماں ہوتی ہے، بچوں کی وجہ سے ان کا بلڈ پریشر بڑھ گیا، تھائرائیڈ آ گیا ہے، سوچ کر بچوں کو لے کر اتنا پریشان پیرنٹس۔ اور آپ لوگ کو یہاں ہاسٹل میں اگر بھیجے ہیں تو آپ لوگ مجھے میرے ایک سوال کا جواب دیجئے، کیا پیسے ضائع کرنے کے لیے بھیجے ہیں؟ آپ کے زندگی کو تباہ کرنے کے لیے بھیجے ہیں؟ ایک ایک دن ان کے خواب ایسوسیٹڈ ہیں آپ کے یہاں بیٹھنے کے، یہاں جو آپ بیٹھے ہو نا، وہ لوگ سوچتے ہیں ہر دن کہ یہ 2 سال کب گزر جائیں گے، یہ 3 سال کب گزر جائیں گے۔ جب آپ آ رہے ہوتے نا، چھٹیاں ہوتی ہیں آپ کے، آپ جا کر دیکھیے ان کی آنکھوں میں خوشی کیسی ہوتی ہے۔ میری بیٹی جب آتی ہے گھر کو، وہ فیوریٹ سالن بنانے کی کوشش میں لگی رہتی ہے، وہ آپ کا فیوریٹ کیا کھانا ہے وہ کھانا بناتی ہے آپ کو، اور اتنا پیار کرنے والے آپ کو دنیا میں کوئی نہیں ملتے ہیں، یہ آپ بخوب جانتے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی ان کا ایک چھوٹا وش ہے کہ آپ کامیاب ہو جائیں، اس میں بھی وہ سیلفش نہیں ہے، ان کے لیے نہیں چاہتی ہیں۔ Your mother, your father, your parents never want to live in a big bungalow, but they love to see you live in a very big bungalow. Your parents never want to be driven in a Mercedes Benz. کوئی Mercedes Benz میں بیٹھ کر جو ہے گھومنے کا شوق نہیں ہے، but they want to see their گڑیا، their رانی to buy a new car. تو یہاں آپ لوگ جو بچے رو رو کر آنسو آج بہائے ہیں، یہ آنسوؤں کو ایسے ہی ضائع کرو گے، یا آپ لوگ پرومس کرو گے اپنے لائف میں کہ یہاں سے میں واپس جب جاؤں گی گھر، کچھ بن کر جاؤں گی، میں ایسے ہی یہاں پر نہیں ہوں، I am here to achieve something in my life. I am born to do wonders in my life. آپ ایک ایک انمول رتن ہے، ایک ایک انڈیویجول یہ جو ہال میں بیٹھے ہیں نا، you are priceless. آپ کی قیمت کوئی نہیں لگا سکتا۔